गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम। आज हम अपना दूसरा सबक पढ़ रहे हैं, ठीक है। सबक नंबर 2, अताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसकी अहमियत। आज तारीख है 9 जुलाई सन 2020 जुमेरात और मजमून है इस्लामियात, क्लास 5। सफ़ा नंबर 11, अताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसकी अहमियत। पहले मैं आपको इसके ज़रा बुलेट फॉर्म में ना इसके पॉइंट्स बता देती हूँ, फिर हम इसकी बुलंद मानी करेंगे, ठीक है। सबसे पहले है अताअत के मायने, कि यानी कि अताअत के मायने क्या होते हैं। दूसरा है मुसलमानों पर किसकी अताअत ज़रूरी है। तीसरा है सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी, और उसके बाद है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मिसाली नमूना, और लास्ट पॉइंट है दुनिया और आखिरत की कामयाबी का राज। अब हम इसकी बुलंद खानी शुरू करने लगे हैं। हमें सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताबों और बुजुर्गों की तालीम से मालूम होता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर अमल कुरान की तालीमात का अमली नमूना है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि ये इनके किताबों और बुजुर्गों की तालीम, यानी कि हमारे बुजुर्गों ने जो हमें तालीम दी है उससे क्या हमें मालूम होता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हर अमल था वो कुरान की तालीमात का अमली नमूना है और रहेगा। और इसमें सबसे पहले हम अताअत के मायने में आपको बताती हूँ। अताअत के मायने क्या होते हैं? पैरवी करना, यानी किसी के बताए हुए रास्ते पर चलना। अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी इंसानियत के लिए हिदायत देने वाला बनाया है, जिन्होंने अपनी हयात तैयबा को कुरानी हिदायत का अमली नमूना बनाकर दिखाया। अगर हम अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलें तो फलाह पा सकते हैं। यानी हमें अपनी सीरत तैयबा जो है उसकी किताबों और बुजुर्गों की तालीम से ये बात मालूम होती है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हर अमल है वो कुरान की तालीमात का अमली नमूना है। यानी कुरान पाक में जो भी अल्लाह ताला ने फरमाया है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको हमारे सामने अमली शक्ल में पेश किया है। यानी कि कुरान पाक का एक एक लफ्ज़ जो है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इखलाक है, जो उनके आदात हैं, जो उनके अमाल हैं, उनका अमली नमूना पेश किया है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी इंसानियत के लिए हिदायत बनाकर भेजा है। यानी कि आप किसी एक खास कौम की तरफ यानी कि सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए थे, बल्कि आप पूरी इंसानियत के लिए हिदायत देने वाले बनाकर भेजे गए थे, जिन्होंने अपनी हयात तैयबा कहते हैं उनकी पाकीज़ा ज़िंदगी को कुरानी हिदायत का अमली नमूना बनाकर दिखाया। यानी कुरान पाक में अल्लाह ताला ने जो जो हिदायत फरमाई थी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको अपने अक़वाल से, अपने अमाल से उसको लोगों के सामने पेश किया। अमली नमूना होता है उसको प्रैक्टिकली करके दिखाना, यानी कि अमली तौर पर लोगों के सामने पेश करना। अगर हम अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलें तो फलाह पा सकते हैं। नक्शे कदम होता है उनके बताए हुए रास्ते पर, यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें रास्ता बताया है, जो हमें अच्छी बातें बताई हैं, नेक अमाल बताए हैं, अल्लाह ताला की राह पर चलने के बारे में बताया हमें, तो हम अगर उस रास्ते पर चलेंगे तो फलाह पा जाएंगे। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत में ही अल्लाह ताला की अताअत है। अगर हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत नहीं करेंगे तो इसका मतलब क्या होगा कि अल्लाह ताला को हमने नाराज़ कर दिया। अल्लाह ताला की अताअत भी जो है वो फिर यानी कि एक तरह से हम नहीं कर रहे होते, ठीक है। कुरान में अताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ताकीद करते हुए कह दिया गया है। सूरह आले इमरान की आयत नंबर 31 और 32 का तर्जुमा है। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों से कह दीजिए कि अगर तुम अल्लाह को दोस्त रखते हो तो मेरी पैरवी करो। कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कुरान पाक में क्या आयत में आया है कि अगर तुम अल्लाह ताला को दोस्त रखते हो, यानी अल्लाह ताला से तुम अल्लाह ताला को मानते हो और अल्लाह ताला से दोस्ती रखते हो, उससे मोहब्बत रखते हो, तो मेरी पैरवी करो। यानी मेरे बताए, पैरवी होता है मेरे बताए हुए रास्ते पर चलो। अल्लाह भी तुम्हें दोस्त रखेगा और तुम्हारे गुनाह माफ़ कर देगा। यानी अगर तुम मेरे बताए हुए रास्ते पर चलोगे, मेरी पैरवी करोगे, तो उससे क्या होगा, अल्लाह ताला जो है वो तुम्हें दोस्त रखेगा और तुम्हारे गुनाह माफ़ कर देगा।
اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا رستہ وہی ہے، یعنی قرآن پاک میں جو ہمیں تعلیمات دی گئی ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے دی ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں ان پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے۔ تو اگر ہم ان پر عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں دوست رکھے گا، ہم سے محبت کرے گا، یعنی اس کا یہ مطلب ہوگا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرے گا اور ہمارے گناہ معاف فرما دے گا، اور اللہ بخشنے والا ہے، مہربان ہے۔ کہہ دیجئے کہ اے اللہ اور اس کے کہہ دیجئے کہ اللہ اس کے رسول کا حکم مانو، اگر وہ نہ مانے تو اللہ بھی کافروں کو دوست نہیں رکھتا، یعنی جو اللہ اس کے رسول کا حکم نہیں مانیں گے، اور تو قرآن پاک میں ان کے لیے کیا الفاظ استعمال کیے گئے ہیں کہ وہ کافر انہیں کہا گیا ہے، کہ انہوں نے کہا کہ جو شخص اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کا حکم نہیں مانے گا تو کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ بھی کافروں کو دوست نہیں رکھتا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ جو ہیں وہ اسلام کے دائرے سے خارج ہو جاتے ہیں، جو کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لاتے اور اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کرتے، یعنی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت جو ہوتی ہے وہ ہمارے اسلام کا سب سے لازمی جز ہے، اور ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا سب سے پہلا فرض یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی اطاعت کریں اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں۔ اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے جو ان کا شمار بھی مسلمانوں میں نہیں ہوتا، وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کافروں کو دوست نہیں رکھتا۔ جب مسلمان کلمہ پڑھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آیا ہے، یعنی کہ جب ایک مسلمان جو ہوتا ہے وہ کلمہ پڑھتا ہے، ہمارا سب سے ارکان اسلام میں سب سے پہلا رکن کون سا ہے؟ کلمہ ہے نا۔ تو جب ایک مسلمان جو ہوتا ہے وہ کلمہ پڑھتا ہے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اللہ پر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آیا ہے، یعنی کہ اسلام میں داخل ہونے کی، دائرہ اسلام میں داخل ہونے کی سب سے پہلی شرط ہی کیا ہے اور سب سے پہلا رکن کیا ہے؟ ہمارا کلمہ ہے۔ اور کلمے کا معنی کیا ہوتا ہے؟ آپ لوگوں نے کلمہ پڑھا ہوا ہے، پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یعنی اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں۔ تو اس کا جب تک انسان دل سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے ہوئے فیصلوں اور بتائے ہوئے طریقوں پر نہ چلے گا مسلمان نہیں بن سکتا، کہ انسان دل سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے ہوئے فیصلوں اور بتائے ہوئے طریقوں پر نہیں چلتا تو وہ مسلمان نہیں بن سکتا۔ یہ نہیں کہ صرف زبان سے ہم کلمہ پڑھ لیں اور ہم یہ سوچیں کہ ہم دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے ہیں، مسلمان ہو گئے ہیں، اس لیے مطلب نہیں ہوتا۔ جب تک ہم دل سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں طریقے بتائے ہیں، جو رستے بتائے ہیں اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے ہیں تو ان کے مطابق ہم نہیں چلیں گے، اس وقت تک ہم کامل مسلمان نہیں ہو سکتے۔ یعنی کہ ہم مسلمان اسلام میں تو ہم داخل ہو جاتے ہیں، لیکن جب تک ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے رستے پر نہیں چلیں گے تو کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ بھی ہم سے خوش نہیں ہوگا اور ہمیں جنت بھی نہیں ملے گی۔ وہ دین کا کوئی بھی رکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کیے بغیر نامکمل ہے، یعنی کہ دین کے جتنے بھی ارکان ہیں نا جن کے اوپر ہم ایمان لے کے آتے ہیں، جیسے کلمہ، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، تو کیا ہے ان میں جب تک ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے رستے پر نہیں چلیں گے، ان کی پیروی نہیں کریں گے، یعنی کہ نماز میں جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے، جس طریقے سے انہوں نے سکھائی ہے اس طرح نہیں پڑھیں گے، روزے نہیں رکھیں گے، زکوٰۃ نہیں ادا کریں گے، حج نہیں کریں گے، تو اس وقت تک کیا ہے ہمارا دین جو ہوگا مکمل نہیں ہوتا، یعنی ارکان اسلام پر عمل کیے بغیر ہم دین اسلام کو مکمل نہیں تصور کر سکتے۔ ٹھیک ہے، اب آگے ایک اور آیت کا ترجمہ ہے، سورہ فتح کی آیت ہے، اس کا ترجمہ ہے تاکہ مسلمانوں تم لوگ اللہ پر اور اس کے پیغمبر پر ایمان لاؤ اور اس کی مدد کرو اور اس کی تعظیم کرو اور صبح و شام اس کی تسبیح کرتے رہو، یعنی کہ اس کا ترجمہ ہے کہ مسلمانوں تم اللہ پر اور اس کے پیغمبر پر ایمان لو، یعنی جہاں پہ بھی قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا، اللہ تعالیٰ کو ماننے کا، اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کا ذکر ہے نا، تو وہاں پہ اس کے ساتھ ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا اور ان کی اطاعت کا لازمی ذکر کیا گیا ہے، اور اس کے پیغمبر میں ایمان لاؤ، اس کی مدد کرو اور اس کی تعظیم کرو۔ مدد کرو کا مطلب ہے کہ اسلام کی اشاعت میں، اسلام کو پھیلانے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی جائے، اور اس کی تعظیم کرو، تعظیم کہتے ہیں عزت کو، احترام کو، یعنی کہ اپنے نبی کا احترام کرو، اور صبح و شام اس کی تسبیح کرتے رہو، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود شریف پڑھتے رہیں اور درود پاک پڑھ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یعنی کہ
सवाब पहुँचाते रहे। अस्वे हसना की पैरवी ही वो रास्ता है जिसकी रोशनी में चल कर राह निजात तक पहुँचा जा सकता है। अल्लाह ताला ने वाज़ेह फरमा दिया है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस बात का हुक्म दें वो करो और जिस बात से रोकें रुक जाओ। यानी कि अस्वे के इस्लाम में क्या है कि अस्वे हसना की पैरवी को ही हम असल हमारे लिए सिराते मुस्तकीम यानी सीधा रास्ता बता दिया गया है कि जिसकी रोशनी में चलकर राह निजात तक पहुंचा जा सकता है। और राह निजात क्या है कि अल्लाह ताला जो है वो हमें क़यामत के दिन जन्नत में दाखिल करेगा और अल्लाह ताला जो है हमारे से खुश होगा। अल्लाह ताला ने वाज़ेह फरमा दिया है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस बात का तुम्हें हुक्म देंगे वो तुमने करना है और जिस बात से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है और जिस रास्ते पर चलने से रोका है हमें यानी कि बुराई के रास्ते पर चलने से, तो आप लोग हमें उससे रुक जाना चाहिए, यानी कि हमें बुराई के रास्ते पर नहीं चलना चाहिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक के बारे में आपको एक हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का भी कॉल बताती हूँ मैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया था कि आपका खुद कुरान है, यानी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक, उनका आदात व अतवार, उनकी अमली ज़िंदगी वो खुद कुरान है। यानी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान का एक एक जो भी हर्फ है अल्लाह ताला ने जो जो उसमें अहकामात दिए हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको अमली शक्ल में हमारे सामने पेश किया है। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात पर नज़र रखते, गौर करते, अमल करते और लिख लेते थे। यानी कि सहाबा कराम जो थे वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी ज़्यादा मोहब्बत, इतनी ज़्यादा उल्फत रखते थे, यानी कि इतना ज़्यादा उनका एहतराम करते थे कि वो हर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर छोटी छोटी बात, यानी कि देखें कि उनका खाना पीना, उनका सोना, उठना, बैठना, यहाँ तक कि वुज़ू भी करते थे ना, तो सहाबा कराम जो थे वो उनको बहुत ज़्यादा गौर से देखते थे कि यानी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरीके से वुज़ू कर रहे हैं तो हम भी उसी तरीके से वुज़ू करेंगे। और जिस तरीके से वो खाते थे सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम जो थे वो उस पर भी नज़र रखते थे, यानी कि नज़र रखने का मतलब होता है कि उस पर पूरी तरह अपनी तरफ से अमल करने की कोशिश करते थे। और जो उनके अखबार होते थे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उनको अच्छी बातें बताते थे और कुरान पाक की तफसीर, यानी कि कुरान पाक में जो अहकामात हैं उनके बारे में तफसील से बताते थे, तो वो उनको लिख लेते थे। जैसे कुरान पाक में जो अहकामात है ना, आप ये देखें कि उनको अमली शक्ल में यानी कि उनको तफसीर की सूरत में हमारे सामने किसने पेश किया है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अब जैसे कुरान पाक में नमाज का हुक्म है या वुज़ू करने का हुक्म है या पाकीज़गी का हुक्म है, लेकिन उसके बारे में हमें तफसील तो नहीं बताएगी ना, तो ये तफसील हमें किसने बताई है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। यानी कि उन्होंने नमाज का तरीका जो है वो हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है सुन्नत, उससे ही पता चलता है ना कि नमाज कैसे पढ़नी है, किस तरह अदा करनी है, इसमें कितनी रकातें हैं, कितनी सुन्नतें हैं, कितने फ़र्ज़ हैं, ये सारी बातें जो हैं ये हमें किसने बताई हैं? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और इसी तरह जैसे ज़कात के बारे में भी नमाज उसमें कुरान पाक में हुक्म है, तो उसके भी ज़कात के मसाले, ज़कात का निसाब, जो भी ज़कात के बारे में डिटेल है या रोज़े के बारे में उनकी जो यानी कि डिटेल है, तफसील है वो हमें किससे पता चलती है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से पता चलती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पूरी दुनिया के लोगों के लिए नमूना और मिसाल है। यानी कि ये नहीं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो है सिर्फ मुसलमानों के लिए एक नमूना और मिसाल है, बल्कि ये जो उनकी ज़िंदगी है वो पूरी दुनिया के इंसानों के लिए एक नमूना और मिसाल है। फिर मुसलमानों को जो अकीदत, मोहब्बत, खुलूस, अदब व एहतराम अपने नबी से है वो किसी दूसरे मज़हब व मिल्लत के लोगों को मैसर नहीं। यानी जो मुसलमान अपने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो अकीदत, मोहब्बत, खुलूस, अदब व एहतराम अपने नबी से करते हैं, इतना ज़्यादा किसी भी दूसरे मज़हब व मिल्लत के लोगों को मैसर नहीं है। पूरे जो उनके किसी भी मज़हब में अम्बिया भेजे गए हैं वो इतनी ज़्यादा उनको अकीदत, मोहब्बत, खुलूस और एहतराम नहीं मिला जितना कि मुसलमानों ने अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया है। और इस अदब और खुलूस और मोहब्बत का क्या यानी कि हम सबूत किस तरह पेश कर सकते हैं अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कि हम उनके बताए हुए रास्ते पर चलें। यानी जो उन्होंने हमें यानी हम उनके बात इस तरह ही कर सकते हैं जब हम उन्होंने जो हमें रास्ता बताया है कुरान पाक का, अल्लाह ताला की अताअत का, अल्लाह ताला के रास्ते पर चलने का, तो हम उस पर चल के उनसे मोहब्बत का और अकीदत का सबूत पेश कर सकते हैं। ठीक है, आगे है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए मुअल्लिम हैं।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد ہے کہ انما بعثت معلما، بے شک میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور عقیدت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیں اور سنیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں۔ یعنی سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عقیدت کا تقاضا کیا ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کے سامنے کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے تو ہم، یا ہمارے سامنے کوئی بھی نام لے تو ہم ان پر درود بھیجیں، اور یعنی کہ ان کو ہمارے لیے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے۔ معلم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ علم دینے والا، علم سکھانے والا۔ انہوں نے ہمیں اسلام کی تعلیمات دی، اسلام کے بارے میں بتایا، اور جو اللہ تعالیٰ کے احکامات تھے وہ انہوں نے ہم تک پہنچائے۔ اللہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے، اور فرشتے بھی۔ یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اللہ تعالیٰ کو ان سے محبت ہے، عقیدت ہے، اس کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بھی جو ہے وہ اپنے پیارے نبی پر درود بھیجتا ہے، اور فرشتے بھی۔ فرشتے جو اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق ہیں اور اللہ تعالیٰ کو ان سے بہت پیار ہے، لیکن پھر بھی جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ محبوب ہیں، تو اس لیے جو فرشتے ہیں وہ بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ کوئی بھی دعا اس وقت تک عرش تک نہیں جاتی جب تک اس کے ساتھ درود نہ ہو، اور جس دعا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام شامل ہو اللہ اسے سنتا ہے۔ یعنی کہ عرش کہتے ہیں آسمان تک، کہ ہماری جب ہم دعائیں مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، نماز پڑھ کے مانگتے ہیں اور ویسے بھی مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعائیں، تو اس دعا کو عرش تک پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا شرط رکھی ہے، اور کیا ہمیں بتایا ہے کہ جب تک آپ اس کے اول و آخر درود شریف نہیں پڑھیں گے تو اس وقت تک کیا ہوگا، وہ دعا جو ہوتی ہے نا وہ عرش تک نہیں جاتی ہے۔ یعنی کہ وہ دعا جو ہوتی ہے نا وہ عرش اور فرش کے درمیان میں معلق رہتی ہے، اس کے درمیان میں لٹکی رہتی ہے، اور اللہ تعالیٰ تک جلدی نہیں پہنچتی، اس وقت تک نہیں پہنچتی جب تک ہم اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف نہیں پڑھتے۔ اور جس دعا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام شامل ہو اللہ تعالیٰ اسے سنتا ہے۔ یعنی ہم دعائیں مانگتے ہیں نا، کئی دفعہ ہم یہ سوچ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں کیوں نہیں سنتا، تو یعنی کہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کئی دفعہ اللہ تعالیٰ کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنا بھول جاتے ہیں۔ ہم دعائیں تو مانگتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کے نبی جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا بنائی ہے، کائنات بنائی ہے، ہم ان پر درود شریف پڑھنا بھول جاتے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے پھر اللہ تعالیٰ جو ہوتا ہے انسان کی دعا نہیں سنتا، لیکن اگر آپ درود شریف پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا سنے گا۔ بدقسمت ہے وہ شخص جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ بھیجا۔ یعنی کہ جس شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنا لیکن اس نے ان پر درود شریف نہ بھیجا تو اس کو کیا کہا گیا ہے؟ بدقسمت شخص کہا گیا ہے۔ یعنی کہ اس کو اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہونے کا ایک موقع مل رہا ہے تو وہ اس کو گنوا رہا ہے۔ اور یہ بھی آپ نے سنا ہوگا کہ جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک دفعہ درود شریف بھیجا اس کو 10 گنا ثواب ملتا ہے۔ آگے ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو تعلیم۔ صحابہ کرام کہتے ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت زیادہ نزدیکی ساتھی ہوتے تھے، جو ہر وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے اور ان کو بہت زیادہ ان کے اعمال کو دیکھتے بھی تھے اور ان کو غور سے دیکھ کے ان پر لکھتے بھی تھے۔ مشہور صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، یعنی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے صحابی ہیں جن سے سب سے زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث ہیں وہ ان سے روایت کی گئی ہیں، حضرت ابو ہریرہ سے۔ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کون ہے جو مجھ سے باتیں سیکھے اور عمل کرے اور دوسروں کو سکھائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا ہاتھ شفقت کے ساتھ اپنے دستے مبارک میں لے لیا اور 5 باتوں کی تعلیم فرمائی۔ کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہہ رہے ہیں کہ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کون ہے جو مجھ سے اچھی باتیں نیک باتیں سیکھے گا اور ان پر عمل کر کے اور دوسروں کو سکھائے۔ یعنی کہ اگر ہم کوئی کسی اچھی بات کو سیکھتے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ہمیں ساتھ اس پر خود بھی عمل کرنا ہے اور اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کو بھی سکھانا ہے۔ کہ جیسے کوئی اگر کسی بھی اسلامی معاملے میں کوئی معلومات نہیں رکھتا اور ہمارے پاس کوئی معلومات ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے متعلق یا کسی بھی معاملے میں، تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم دوسروں کو سکھائیں۔
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ کا ہاتھ شفقت کے ساتھ، یہ شفقت ہوتا ہے محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ اپنے دستے مبارک میں لیا، یعنی اپنے ہاتھ میں لیا اور ان کو 5 باتوں کی تعلیم فرمائی۔ سب سے پہلے ہے حرام سے بچو، تم سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے۔ یعنی انسان جو ہے دنیا میں رہنے کے لیے، زندگی گزارنے کے لیے رزق کماتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو کیا فرمایا تھا، یعنی کیا اچھی بات بتائی تھی کہ حرام سے بچو، تم سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے۔ یعنی رزق حلال کو انہوں نے عبادت قرار دیا تھا، اور ان کا ایک قول بھی ہے کہ رزق حلال عبادت ہے، یعنی جو شخص حلال رزق کماتا ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک طرح سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہا ہے۔ اور اس کا دوسرا ہے اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے اس پر راضی رہو، تم غنی بن جاؤ گے۔ کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے انسان کا رزق جو ہوتا ہے نا، وہ جب انسان پیدا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کا رزق لکھ دیا ہوتا ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ انسان کو جتنا دے رہا ہو اس کے اوپر اس کو راضی ہو جانا چاہیے، خوش ہو جانا چاہیے، یعنی وہ یہ سوچے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ چیز جو ہے یہ میری تقدیر میں لکھ دی ہے۔ اس سے کیا ہوگا، تم غنی ہو جاؤ گے۔ غنی ہونے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ امیر ہو جاؤ گے، اور اللہ تعالیٰ کی نظر میں، یعنی کہ اس کا مطلب ہوتا ہے انسان کا اللہ تعالیٰ کی نظر میں رتبہ جو ہوتا ہے بڑھ جاتا ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے پر راضی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنا مجھے دیا ہے اتنا ہی میری تقدیر میں لکھا تھا، اور اس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی مصلحت ہوگی۔ اپنے پڑوسی سے اچھا سلوک کرو، مومن بن جاؤ گے۔ یعنی پڑوسی جو ہوتا ہے نا اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ تاکید فرمائی تھی کہ پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرو، مومن بن جاؤ گے، یعنی کہ اس کا مطلب ہوتا ہے ایمان والے تم بن جاؤ گے۔ پڑوسی کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ یہ بھی فرمایا ہے کہ وہ شخص مسلمان نہیں ہو سکتا کہ جو خود تو پیٹ بھر کر کھائے لیکن اس کا پڑوسی جو ہے وہ بھوکا سوئے۔ تو یعنی یہاں تک فرمایا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسی کے جو ہے بہت زیادہ حقوق ہیں، اس لیے انہوں نے صحابہ کرام کو بھی حضرت ابو ہریرہ کا جب انہوں نے اپنے ہاتھ میں لے کر ان کو نصیحت کر رہے تھے، یعنی 5 نصیحت باتوں کی تعلیم دی تھی، تو اس میں انہوں نے یعنی کہ پڑوسی سے اچھا سلوک کرنے کی بھی اہمیت بتائی تھی کہ اگر تم پڑوسی سے اچھا سلوک کرو گے تو مومن بن جاؤ گے۔ جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی دوسروں کے لیے بھی پسند کرو، کامل انسان بن جاؤ گے۔ یعنی کہ اگر انسان کوئی اپنے لیے اچھی چیز پسند کر رہا ہے تو یہ نہیں کہ وہ اپنے کسی دوسرے کو دینے کے لیے کوئی چیز جو چیز پسند کرے وہ ان کی اچھی نہ ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم اپنے لیے کوئی چیز پسند کرتے ہو تو اسی طرح کسی دوسرے کے لیے پسند کرو۔ یعنی اگر کسی کو کوئی تحفہ کوئی چیز بھی دینا چاہتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اس کو کوئی اچھی چیز نہ دیں اور یہ سوچ کے دیں کہ چلو یہ تو میرے کام کی نہیں ہے یا یہ میں استعمال نہیں کر رہا تو یہ میں اس کو دے دیتا ہوں، یعنی کہ یہ سوچ کر نہیں دینی چاہیے۔ اور جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی دوسروں کے لیے پسند کرو، کامل انسان بن جاؤ گے۔ کامل انسان کا مطلب ہوتا ہے مکمل انسان بن جاؤ گے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان جو ہوتا ہے دوسرے شخص کو اہمیت دے رہا ہے تو وہ اس کے لیے وہی چیز پسند کرتا ہے جو وہ اپنے لیے کرتا ہے، یعنی کہ وہ اس کو اپنے سے کمتر نہیں سمجھ رہا۔ اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا اہم بات بتائی ہے کہ یعنی کہ کسی کو اپنے سے کمتر نہیں سمجھنا چاہیے، اپنے برابر سب انسان جو ہوتے ہیں وہ برابر ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک۔ زیادہ ہنسا نہ کرو، زیادہ ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے۔ یعنی کہ بلا وجہ ہنسنا جو ہوتا ہے نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ انہوں نے کہا زیادہ ہنسنے سے کیا ہوتا ہے انسان کا دل جو ہوتا ہے وہ مردہ ہو جاتا ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ خود بھی یعنی کہ مسکراہٹ زیادہ مسکراہٹ فرماتے تھے، مسکرایا کرتے تھے زیادہ، اور یعنی کہ کہکا لگا کر یا بلند آواز میں نہیں ہنسا کرتے تھے۔ تو اس لیے انہوں نے یہی تعلیم پھر اپنے صحابہ کرام کو بھی دی اور مسلمانوں کو بھی دی کہ زیادہ ہنسنا جو ہوتا ہے وہ دل کو مردہ کر دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹی اور معمولی باتوں تک کی تعلیم صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی۔ یعنی کہ جو باتیں دیکھنے میں ہمیں چھوٹی چھوٹی لگتی ہیں لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ایسی چھوٹی چھوٹی باتوں کی بھی تعلیم دی تھی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد انہی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان تعلیمات کو آگے بڑھایا اور اچھائی پھیلاتے رہے۔ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد جو ان کی تعلیمات تھیں وہ کیسے آگے بڑھی تھیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے، کیونکہ وہ جو تھے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی اعمال تھے جو بھی ان کو اقوال تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کو وہ لکھ لیتے تھے اپنے باتوں کے، بعد میں ان کو کتاب کی شکل دے دی گئی تھی۔ پھر ہم بھی ان باتوں پر عمل کر کے بہترین عبادت گزار، غنی، کامل انسان اور سچے مسلمان بن سکتے ہیں۔
यानी कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें रास्ता बताया है, जो अस्वा हसना है हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, अगर हम उन पर अमल करेंगे तो उससे क्या होगा कि हम अल्लाह ताला की नज़र में भी अच्छे इंसान होंगे और बेहतरीन इबादत गुजार, गनी, कामिल इंसान और सच्चे मुसलमान बन सकते हैं। ये सबक जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिए, हर बुरी बात से बचाकर जन्नत और अल्लाह की रज़ा के रास्ते पर डालते हैं। यानी कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें सबक दिया है, ये हर बुरी बात से हमें बचाते हैं और जन्नत और अल्लाह की रज़ा के रास्ते पर डालते हैं। अल्लाह की रज़ा क्या होता है कि अल्लाह ताला जो चाहता हो, अल्लाह ताला की जिसमें खुशनुदी हो, और इसमें एक वो है अल्लाह ताला की हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी में ही अल्लाह ताला की खुशनुदी है। यानी कि अगर हम हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश करेंगे, उनके बताए हुए रास्ते पर चलेंगे तो अल्लाह ताला भी हमसे खुश होगा। मुसलमानों की ज़िंदगी की कामयाबी और उखरवी निजात का दारोमदार इसी बात पर है कि वो अपनी ज़िंदगियों को हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात और रहनुमाई के मुताबिक ढाल लें। यानी कि मुसलमानों की ज़िंदगी की कामयाबी जो है और उखरवी निजात, यानी जो उखरवी निजात होता है आखिरत में निजात का दारोमदार इसी बात पर है कि वो हम जो है अपनी ज़िंदगियाँ जो है हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात और रहनुमाई के मुताबिक ढालने के, जो उन्होंने हमें रहनुमाई की है उसके मुताबिक ढालने। इसी में इंसानियत की फलाह मुज़मिर है। मुज़मिर का मतलब होता है पोशीदा है, छुपी हुई है। इसी में इंसानियत की फलाह जो है वो छुपी हुई है। इस कायनात का ज़हूर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से है। यानी कि इससे बड़ी क्या बात होगी कि अल्लाह ताला ने जो कायनात बनाई है, ये किसके लिए बनाई है? हम अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ही ये कायनात बनाई थी। हदीसे कुदसी है, यानी कि हदीसे कुदसी होता है कि जो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह ताला ने फरमाया उसको हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तक पहुँचाया है कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना होते तो मैं ये कायनात तख्लीक ना करता। ये अल्लाह ताला खुद फरमा रहा है कि अगर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना होते तो मैं ये कायनात तख्लीक ही ना करता। यानी कि इसको बनाने का मकसद क्या था कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे उनकी खातिर अल्लाह ताला ने ये दुनिया बनाई थी, ये कायनात नहीं थी। तो अगर हम हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलेंगे और उनकी अताअत करेंगे तो उससे क्या होगा? अल्लाह ताला भी हमारे से खुश होगा और हमें उखरवी निजात भी हासिल होगी और इस दुनिया में भी की ज़िंदगी में भी हम कामयाब होंगे। ठीक है, अब ये इसकी एक्सरसाइज जो हैं सवालात के जवाब ये आप लोगों को ना इसके व्हाट्सएप पे नोट्स मिल जाएंगे। और ये देखें, इसका जो वर्क पेज है ना वो आप लोगों ने बुक पे सॉल्व करना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत, ये सहाबा कराम जो थे वो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत किस तरह करते थे और हमें भी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत इसी तरह से करनी चाहिए। हराम से बचकर, यानी कि हराम चीज़ों से बचकर और हलाल रिज़्क़ खाकर। दूसरा है वालिदैन का एहतराम करके, यानी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो अपने वालिदैन का एहतराम करते थे और सच बोलकर। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वालिदैन का एहतराम करके, इसमें एक छोटी सी आपको बात होती है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, यानी वो अपनी वालिदा जो थी ना हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो कहते थे कि अगर मेरी वालिदा मुझे नमाज़ पढ़ते हुए अगर मुझे बुलाती और मुझे आवाज़ देती तो यानी कि मैं अपनी नमाज भी अपनी माँ के लिए तोड़ देता। यानी कि वो अपनी वालिदैन का इतना एहतराम करते थे। फिर है सच बोलकर, पड़ोसी से अच्छा सलूक करके, छोटों पर शफ़क़त करके, सदका देकर, बड़ों का एहतराम करके और झूठ से बचकर। अभी देखिए छोटी छोटी बातें हैं, आप लोग इन पर अमल करके हम क्या है हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत जो है उसका हम सबूत दे सकते हैं कि हम सच बोलें, पड़ोसी से अच्छा सलूक करें, वालिदैन की खिदमत करें, बड़ों का एहतराम करें, झूठ से बचें और अल्लाह ताला की राह में सदका दें और छोटों पर शफ़क़त करें। ठीक है, और ये आप लोगों का घर का काम है। सबक अताते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत के अमली सफ़ात किताब पर हल करें और सवाल जवाब कॉपी पर लिखें और याद करें। और नाज़रे में आपने सोकर उठने की दुआएं वो याद करनी है। ठीक है, अताते रसूल की अहमियत के अमली सवाल किताब पर हल करें, सवाल जवाब कॉपी पर लिखें और याद करें। और नाज़रे में क्या है? सोकर उठने की दुआ।
अभी जो हमारा आज का टॉपिक था, इसके मैं एक दफ़ा आपको पॉइंट्स दोबारा से बता देती हूँ कि हमने इसमें क्या क्या पढ़ा था। सबसे पहले अतात के मायने मैंने आपको बताए थे, और फिर मुसलमानों पर किसकी अतात ज़रूरी है ये बताया था। यानी हमारे मुसलमानों पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात जो है वो लाजमी करार दी गई है, और सुन्नत रसूल की पैरवी, यानी कि हम इसकी पैरवी होता है उनके ऊपर हम अमल कैसे कर सकते हैं सुन्नत रसूल पर, ये हमने पढ़ा था। इसके बाद और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मिसाली नमूना, यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो है वो हमारे लिए क्या है, मिसाली नमूना है। दुनिया और आखिरत की कामयाबी का राज, यानी उसमें रसूल अतात रसूल में क्या है, दुनिया और आखिरत की कामयाबी का राज जो है वो हमारा पोशीदा है। यानी अगर हम अतात रसूल करेंगे और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलेंगे तो उससे हमें दुनिया में भी कामयाबी हासिल होगी और आखिरत में भी कामयाबी हासिल होगी। अगर आपने कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। दोबारा रिपीट करें अपना क्वेश्चन। जी नाज़े में है आपका सोकर उठने की दुआ। ओके मैम, ठीक है। बेटा फर्स्ट ऑफ ऑल मार्क करें अपनी अटेंडेंस चैट बॉक्स में विद योर नेम। अल्लाह हाफिज़।